सांप का डसा हुआ इंसान इतना नहीं तड़पता जितना गीबत का डसा हुआ इंसान तड़पता है। सांप के अंदर इतनी जहर नहीं होती जितनी इस गंदी जुबान के अंदर जहर होती है। शेर का पंजा इतना नहीं फाड़ता है जितना गीबत इंसान के गोश्त को चीर फाड़ के रख देती है। गैस और पेट्रोल से वो आग नहीं भड़कती जो इस छोटी सी जुबान से आग भड़क जाती है। शहरों के शहर जल रहे हैं, उसके पीछे क्या वजह है? वो गीबत है, वो जुबान का गंदा बोल है। और मेरे भाइयों, अगर अपने घरों को जन्नत बनाना चाहते हो फिर गीबत को छोड़ना पड़ेगा, फिर मुनाफकत को छोड़ना पड़ेगा, फिर चुगलियों को छोड़ना पड़ेगा। और जो इंसान अपने अंदर बुराइयां ढूंढता है और दूसरों के अंदर अच्छाइयां ढूंढता है तो फिर खालिक और मालिक उस बंदे को मरने से पहले तौबा की तौफीक अता फरमा देगा और उस इंसान को सारा जो जहान है वो अच्छा नजर आएगा। और जो इंसान दूसरों के अंदर बुराइयां तलाश करे और अपने अंदर अच्छाइयां तलाश करे फिर उसके लिए खालिक और मालिक तौबा का दरवाजा बंद फरमा देता है और फिर उसको सारा जहान बुरा नजर आता है। और जो बंदा अपनी जात को अच्छा समझता है फिर उसके अंदर तकब्बुर भी आ जाती है और जिस वक्त तकब्बुर आ जाता है वो बंदा जन्नत की हवा भी महसूस नहीं कर सकता है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम गुजर रहे थे, पहाड़ की चोटी के ऊपर एक डाकू बैठा था। जब उसकी नजर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर पड़ी उस डाकू ने अपने दिल के अंदर ख्याल किया कि मैं कैसी जिंदगी गुजार रहा हूं। रब के हजूर तौबा कर ली कि मालिक मौला आज के बाद मैं कोई गुनाह नहीं करूंगा, मैं तेरे नबी का साथ दूंगा। वो डाकू पहाड़ से नीचे उतरता है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पीछे चलना शुरू कर देता है और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का एक साथी उसने पीछे मुड़कर देखा, नफरत की निगाह से देखा, कहा तू डाकू है? मेरे भाइयों, जो बंदा अगर दीन की तरफ आता है, अगर वो गुनाहगार है, सियाकार है, बदकार है, अगर फिर हम उस बंदे को ताने देंगे कि तू तो सियाकार है, तू तो बदकार है, वो फिर दीन से दूर हो जाएगा। और मेरे भाइयों, एक दूसरे के साथ अगर बात करनी हो तो प्यार और मोहब्बत के साथ बात करनी चाहिए। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथी ने जिस वक्त पीछे मुड़कर देखा तो कहा तू डाकू है? तो खालिक और मालिक ने हजरत जबरील अमीन को भेज दिया और फरमाया, ऐ मेरे ईसा, जो तेरे पीछे दो आदमी है, एक तो तेरा साथी है, दूसरा डाकू है। डाकू से तू कह दे कि खालिक और मालिक ने तेरी तौबा को कबूल कर लिया है, तेरे सारे गुनाहों को माफ कर दिया है। और अपने साथी से कह कि जो तूने नफरत की निगाह से देखा है, तेरी सारी नेकियों को बर्बाद कर दिया गया है और तू अब नए सिरे से नेकियां कर। और मेरे भाइयों, हमारे घरों के अंदर आग है, वो चूल्हे से भी ज्यादा तेज है, वो गैस और पेट्रोल की आग से भी ज्यादा तेज है,
وہ غیبت کی آگ ہے۔ اگر ہم لوگ اس کو بجھانا چاہتے ہیں، اگر اس پر پانی تو ڈال دیں، وہ آگ نہیں بجھ سکتی ہے۔ اگر دریا کا دریا بھی اس پر ڈال دیا جائے، وہ آگ نہیں بجھ سکتی ہے۔ اگر وہ آگ بجھ سکتی ہے تو اللہ کے فرمان، اللہ کے محبوب کے فرمان پر عمل کرنے سے بجھ سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنی زبانوں کو بند کرو اور غیبت مت کرو۔ خالق اور مالک تو یہ فرماتا ہے، لیکن ہم لوگ جس وقت تک 10 بندوں کے اندر کسی کو ذلیل و رسوا نہ کر دیں، ہمیں چین نہیں ملتا ہے، ہمیں سکون نہیں ملتا ہے۔ اور میرے بھائیوں، جو بندہ دوسروں کی برائیوں پر پردہ ڈالتا ہے، اس کی اچھائیوں کو اچھالتا ہے، پھر خالق اور مالک ایسے بندے کو جنت عطا فرما دے گا۔ اور میرے بھائیوں، خالق اور مالک نے جہنم کو بھی بنایا ہے، اس کے اندر نافرمان لوگوں کو پھینک دیا جائے گا۔ جو رشوت کھانے والے ہیں ان کو بھی پھینک دیا جائے گا۔ جو سود کھانے والے ہیں، حرام کا کام کرنے والے ہیں، ان کو بھی جہنم کے اندر پھینک دیا جائے گا۔ اور میرے بھائیوں، ایک میں آپ کو ایک ایسا گناہ بتاتا ہوں کہ جو آج کل ہمارے اندر عام ہو چکا ہے، وہ ہے کہ ہم اپنی بہنوں کا حصہ نہیں دیتے ہیں۔ میں نے اتنا بھی دیکھا ہے کہ جو ماں ہے، اگر اس کا شوہر فوت ہو جاتا ہے، وہ بیچاری ساری زندگی اپنے بچوں سے بھیک مانگ کر گزارا کرتی ہے۔ وہ لوگ جو اپنی بہنوں کا حق نہیں دیتے ہیں، اپنی ماں کا حق ادا نہیں کرتے ہیں، تو پھر ان لوگوں کو بھی جہنم کے اندر پھینک دیا جائے گا۔ میرے بھائیوں، مرنے سے پہلے پہلے رب کی بارگاہ کے اندر توبہ کر لو، استغفار کر لو۔ وہ خالق اور مالک تو ایسا ہے، اگر اس کی بارگاہ کے اندر ایک آنسو بھی بہا لیا جائے، وہ خالق اور مالک معاف کر دے گا۔ اس کی بارگاہ کے اندر آ کر تو دیکھو۔ اور میرے بھائیوں، قیامت والے دن خالق اور مالک پوچھے گا، میرے بندے تو نے جوانی کن کاموں میں گزاری ہے؟ اگر ہماری جوانی منافقت کے اندر گزری ہوگی، غیبت کے اندر گزری ہوگی، ہماری زندگی چغلیوں کے اندر گزری ہوگی، جھوٹ کے اندر گزری ہوگی، پھر ہم خالق اور مالک کی بارگاہ کے اندر ہم لوگ جواب کیا دیں گے؟ اور میرے بھائیوں، جن لوگوں کی زندگی اللہ کی بارگاہ کے اندر سجدہ کرتے ہوئے گزرے گی، اللہ اللہ کرتے ہوئے گزرے گی، آقا علیہ السلام کی غلامی میں گزرے گی، پھر خالق اور مالک ان کو عرش عظیم کا سایہ عطا فرمائے گا۔ اور سرور کائنات کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ فرمایا، معراج کی رات میرا گزر ایسے لوگوں کے پاس سے ہوا جن کے ناخن تانبے کے تھے، وہ اپنے چہرے، اپنے سینے کو نوچ کر رہے تھے۔ میں نے پوچھا، جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ عرض کی، یا رسول اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کی عزتیں خراب کیا کرتے تھے۔ میرے بھائیوں، مرنے سے پہلے پہلے رب کی بارگاہ کے اندر توبہ کر لو، استغفار کر لو، رب کی بارگاہ کے اندر جھک جاؤ۔